स्ट्रेट लाइन में आप सभी व्यूवर्स का खैर मकदम है और मैं हूं आपके साथ आज़ाद। हर साल की तरह इस साल भी दारुल उलूम रिजविया शरफिया ऐती रजौरी में एक बड़े पैमाने पर मुनक्कद होने वाले जश्न सदीक़ अकबर प्रोग्राम का इस साल भी इनकाद किया जा रहा है। जिस प्रोग्राम के बारे में जानकारी लेने के मकसद से मेरे साथ इस वक्त मौलाना फ़ारूक साहब हैं। इनसे जानना चाहेंगे कि इस प्रोग्राम के बारे में। जी मौलाना साहब, क्या बताएंगे? ये जो हर साल की तरह इस साल एक बार फिर बड़ी जोश व खरोश के साथ ये प्रोग्राम होने जा रहा है, क्या जानकारी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र व एहसान है कि इस साल भी 2025 का जो सालाना इजलास हमारा हर साल जश्न सैयदना सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु के नाम से और मरकज़ी दारुल उलूम रिज़विया शरफिया के जो तलबा कुरान करीम हिफ्ज़ करते हैं उनका ये प्रोग्राम दस्तारबंदी का भी है। तो इस बार 9 फरवरी ये जो आने वाला एतवार है उसको ये प्रोग्राम है, जिसमें जम्मू कश्मीर के मशहूर व मारूफ ख़तीब अल्लामा अब्दुल रशीद दाऊदी साहब, जो लोगों के दिलों की धड़कन हैं, वो कौम से खिताब फरमाएंगे। और उनके अलावा ज़िला रजौरी के उलमाए कराम और हमारे सजादा नशीन हज़रात पीराने तरीक़त वो भी तशरीफ़ लाएंगे। और हमारे और भी बहुत सारे इंशाअल्लाह जो जम्मू है, पुंछ है, वहाँ से भी उलमाए कराम तशरीफ़ लाएंगे। तो मैं आपके चैनल के ज़रिए से तमाम सुनने वालों को, देखने वालों से गुजारिश करूँगा कि एक दिन जनाब सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु की मोहब्बत में वक़फ़ करके आप ऐती दरहाली पुल इस जश्न अबू बकर में शरीक होकर उलमाए कराम के बयानात सुने, इसलिए कि जनाब सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु का एहसान जो वो है वो पूरी उम्मत पर एहसान है। और प्यारे नबी ने फरमाया कि मैंने सब के एहसान का बदला चुका दिया है सवाए अबू बकर के, और अबू बकर वो हस्ती हैं कि जिनके एहसान का बदला आखिरत में अल्लाह रब्बुल आलमीन अता फरमाए। मौलाना साहब, जो खिताब के अलावा और भी क्या क्या ख़ास रहने वाला है इस प्रोग्राम में, क्योंकि कोई नात ख्वां भी आ रहे हैं, या मज़ीद और इस प्रोग्राम में क्या ख़ास रहेगा? नहीं, इसमें तो लंगर शरीफ का एहतमाम भी होता है और साथ में तलबा की दस्तारबंदी का प्रोग्राम होता है, तलबा का भी प्रोग्राम होता है। वो अपने नात व तकरीर का प्रोग्राम पेश करते हैं और ख़त्मात मुअज़्ज़मात की इब्तिदा में जो मजलिस होती है वो ख़त्मात की होती है। उसमें पहले ख़त्म शरीफ पढ़ा जाता है, फिर उसके बाद प्रोग्राम शुरू होता है। मुख्तलिफ़ प्रोग्राम होंगे, लेकिन जो मेन प्रोग्राम है वो अल्लामा अब्दुल रशीद दाऊदी साहब का खिताब होगा। और इसमें हमारे मुख्तलिफ़ खुतबा जो हैं, जिनको कुछ मौजू भी दिए गए हैं, जैसे शान अहले बैत है, अज़मत सहाबा, ये उस दिन का ख़ास हमारा जो मकसद जो बयान का होगा वो ख़ास अज़मत अहले बैत, अज़मत सहाबा की शान बयान की जाएगी। तो रजौरी में जश्न सदीक़ अकबर ये जो प्रोग्राम आप कर रहे हैं, ये बड़े पैमाने पर प्रोग्राम होता है, कुछ दुश्वारियों का सामना भी करना पड़ता है, क्योंकि एक बड़े लेवल पर प्रोग्राम आप हर साल करते हैं। तो क्या आसानियाँ भी हैं कुछ, या दुश्वारियों का सामना भी होता है? इंतज़ामिया की कोई सपोर्ट भी कभी ज़रूरत पड़ती है? देखिए, ज़िला इंतज़ामिया का जो इंतज़ाम करने का वो उनकी ज़िम्मेदारी है, वो करते ही हैं इंशाअल्लाह, और पहले भी होता रहा है, अब भी होगा। बाकी जहाँ तक लोगों के ताउन का मामला है, तो हमारे लोग तो माशाअल्लाह ताउन करते ही हैं बढ़ चढ़ कर। तभी हमारा इस वक्त तकरीबन 160 के करीब हमारे पास तलबा हैं और 2 लाख से ऊपर हमारा जो महीने का ख़र्चा होता है दारुल उलूम का। और हमारा एक बेहतरीन स्टाफ है जो हमारे वहाँ पर तलबा को अच्छी तरबियत, अच्छी तालीम देते हैं। तो लोगों का ताउन है ही, तभी ये इदारे चल रहे हैं। परेशानियाँ होती हैं इसमें, लेकिन अल्लाह ताला दीन के सदक़े में उनको भी आसानियों में तब्दील। रजौरी पुंछ, ख़ास तौर पर रजौरी के लोगों को या रजौरी के आसपास के जो ज़िला हैं उनके लोगों को क्या अपील करेंगे इस प्रोग्राम में आने के लिए? देखिए, मैं राजौरी जहाँ भी मेरी आवाज़ आपके ज़रिए से जाएगी, हमारा मकसद कोई दुनिया की शोहरत या दुनिया की लालच नहीं है, सिर्फ दीन का पैगाम लोगों को देना है। और मैं ज़िला रजौरी के तमाम लोगों से गुजारिश करूँगा कि आप इस प्रोग्राम में हर साल की तरह इस साल भी 9 फरवरी में आने वाले एतवार को तशरीफ़ लाएँ, ताकि हमारी हौसला अफजाई होगी। आप जो हमारा ताउन करते हैं, जो इदारे का ताउन करते हैं, अपनी आंखों से देखेंगे जब तलबा की दस्तारबंदी होगी। पिछले साल भी हमारे 25 तलबा ने कुरान करीम मुख्तलिफ़ मसाजिद में सुनाया है, तो लिहाजा इससे हमारी हौसला अफजाई भी होगी आप अपनी माथे की। और मैं आपके चैनल के ज़रिए से तमाम वो अहले खैर हज़रात जो जश्न अबू बकर सिद्दीक़ में या दारुल उलूम रिज़विया शरफिया
کا تعاون کرتے ہیں. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کے کاروبار میں روزی روزگار میں برکت فرمائے. اور میں آپ میڈیا والوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ بھی ہماری باتوں کو لوگوں تک پہنچانے ہیں. اب میرے محترم جناب مولانا حافظ محمد الیاس صاحب بھی جشن ابو بکر صدیق کے سلسلے میں کچھ. مولانا الیاس صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ پروگرام ایک بڑے لیول پر ہوتا ہے اور بڑے نامور علماء کرام جو ہیں وہ یہاں پر آتے ہیں، تو اس پروگرام کے حوالے سے کیا لوگوں کو اپیل کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں حضرت مولانا فاروق صاحب نائمی قبلہ ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اس قحط الرجال کے دور میں ایک عظیم الشان ادارہ بنایا اور اس کو بڑی خوبی کے ساتھ، اچھائی کے ساتھ، صفائی کے ساتھ چلا رہے ہیں. اور یہ پروگرام جو ہے اس کا تعلق جہاں پر تعلیم سے، قوم کی بیداری کے ساتھ، قوم کے شعور کے ساتھ ہے، وہیں پر یہ بھی دکھانا مقصود ہوتا ہے کہ جو لوگ تعاون کرتے ہیں کیا ان کا پیسہ لگ کر سوسائٹی میں، معاشرے میں اپنا رول پلے کرنے والے افراد تیار کیے جا رہے ہیں یا نہیں. میری گزارش رہے گی کہ یہاں رجوری کے اور قرب و جوار کے تمام حضرات جو ہیں وہ اس پروگرام میں شریک ہوں. بروز اتوار کا دن بھی رکھنے کا مقصد یہی ہوتا ہے مشاورت سے، کہ تاکہ ہر شخص جو ہے وہ آسانی کے ساتھ اس پروگرام کو اٹینڈ کر سکے. میری گزارش ہے کہ تمام ملازمین سے، عوام سے، لوگوں سے، محبین مخلصین سے کہ بڑھ چڑھ کر اس پروگرام میں شریک ہوں اور اس فتنوں کے دور میں اپنے ایمان کو تر و تازگی بخشنے کے لیے علماء کرام کے خطابات کو سن کر اپنے ایمان کو تازہ کریں. جی ٹائم 10 بجے شروع. ٹائمنگ کیا رہے گی اس پروگرام؟ جی، اور یہ پروگرام جو ہے الحمدللہ صبح شروع ہو جاتا ہے، لیکن عوامی طور پر صبح 10 بجے شروع ہو کر 3 بجے تک غالباً، اور اس کے تھوڑا آگے بھی جاتا ہے، لیکن وہاں پر علماء کرام کے خطابات ہوتے ہیں، طلبہ کرام کے پروگرامز جو ہیں وہ پیش کیے جاتے ہیں. میری گزارش رہے گی کہ حضرت علامہ عبدالرشید داؤدی صاحب قبلہ جو ایک بہترین مقرر ہیں، بہترین خطیب ہیں، وہ تشریف لا رہے ہیں. آپ صبح تشریف لائیں اور اپنی ماتھے کی آنکھوں سے دیکھیں کہ ننھے چھوٹے چھوٹے طلبہ کرام قرآن پاک کے حافظ ہیں، قاری ہیں اور علماء بن رہے ہیں، اور آپ کا دیا ہوا پیسہ ماشاءاللہ سوسائٹی میں، معاشرے میں افراد تیار کر کے پیش کر رہا ہے. بہت بہت شکریہ. تو میرے ساتھ مولانا فاروق صاحب بھی تھے، مولانا الیاس صاحب نے بھی اپنی بات چیت رکھی ہے، جنہوں نے صاف طور پر کہا ہے کہ دارالعلوم رضویہ اشرفیہ ایتی میں جو ہے ایک بڑے پیمانے پر عظیم الشان جشن ابو بکر صدیق اکبر جو پروگرام کا انعقاد کیا جا رہا ہے، اس حوالے سے جو جانکاریاں ہیں وہ آپ تک پہنچائی ہیں کہ آنے والے 9 فروری کو بروز اتوار صبح 10 بجے سے یہ پروگرام شروع ہونے جا رہا ہے. اس پروگرام میں زیادہ سے زیادہ جو لوگ ہمیں سن رہے ہیں، جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، اس پروگرام میں پہنچے، تاکہ جو علماء کرام باہر سے یہاں پر آ رہے ہیں، عبدالرشید داؤدی صاحب جو علماء کرام یہاں پر آ رہے ہیں، ان کے علاوہ بھی مزید مہمان خصوصی یہاں پر پہنچ رہے ہیں، ان کے خطابات ہوں گے، اور اس کے علاوہ مزید یہ پروگرام چلے گا. نہ صرف اس پروگرام کا مقصد نوجوانوں میں بیداری پیدا کرنا ہے، بلکہ سماج میں امن بھائی چارے کے لیے خصوصی طور پر اس پروگرام میں دعائیں مانگی جاتی ہیں، اور رجوری کی تاریخ میں ایک بڑا پروگرام جو ہے یہ ہر سال منعقد کیا جاتا ہے.